सरहद के उस पार में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, आज मैं जिस प्रोग्राम को लेके हाज़िर हुआ हूँ, वैसे तो इसके ऊपर हम अमूमन बात करते रहते हैं। पाकिस्तान के पंजाब सूबे के सरगोदा शहर की मुजाहिद कॉलोनी में इस्लाम के मुजाहिदों ने एक 70 साल के क्रिश्चियन आदमी को ब्लास्फेमी के चलते लिंच करने की पूरी कोशिश की। उसे ईंटों से मारा, पत्थर से मारा और इतनी बुरी तरह से मारा। अब ये तो उस आदमी की किस्मत है कि वो बच गया। और मैं हैरान इस बात पे भी हूं कि डॉन ने इसके ऊपर फैक्ट चेक किया है कि जी, ये जो इंसान जिसकी लिंचिंग करने की कोशिश हुई सरगोदा में, उसकी जान बच गई है। उन्हें भी बड़ी हैरानी हो रही है कि जिंदा कैसे बच गया 70 साल का आदमी इतना बुरा मारने के बाद। तो आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। ये जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत हो, पुलिस हो, इंतजामिया, मौलवी हजरात, हर कोई ऐसे वाकयात के बाद, ऐसे हादसात के बाद मैं ये कहूं, वही रटा रटाया बयान उनका होता है। तो मैं चाहूंगा कि इस इन ये जो जितने भी बयानात आते हैं, इनके बियॉन्ड कोई अकाउंटेबिलिटी इनकी जो है वो तय की जाए, उस हवाले से ये गुफ्तगू है। तो हमें जी ज्वाइन किया है पाकिस्तान से दिलावेज साहिबा ने। आप एक एकेडमिक हैं, क्रिश्चियन हैं। आपका प्रोग्राम में खैर मकदम है। थैंक यू। हमारे दूसरे मेहमान हैं वसीम अल्ताफ साहब। आप एक पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। आपका भी प्रोग्राम में खैर मकदम है। थैंक यू। दिलावेज साहिबा, कितनी हैरान हैं आप इस हादसे की, जब तफसीलात आपने पढ़ी, सोशल मीडिया पे वो क्लिप्स देखे जहां पे किसी को नहीं छोड़ा गया, यहां तक कि कोई एम्बुलेंस भी अगर आई है तो उसको भी लोगों ने पत्थर से मारा। हजारों क्लिप्स हैं सोशल मीडिया पे। क्या कहेंगी आप इसे देख के? बड़ा मेरा एक नॉर्मल सा सवाल है, लेकिन क्या कहूं, इसके अलावा मैं कुछ पूछ भी नहीं सकता। बतौर क्रिश्चियन, एक इंसान, आप कैसा महसूस कर रही हैं इस वक्त कि आपकी कम्युनिटी को मुसलसल टारगेट किया जा रहा है? हर कुछ हफ्तों में यही खबरें लेके हम रोना धोना लेके बैठ जाते हैं। कुछ लोग ये भी कहेंगे। जी, सबसे पहले अस्सलामु अलैकुम। आप सब पे सलामती हो, अगर आप सब के सब मुसलमान हैं तो। बाकियों पे तो सलामती हो नहीं सकती है, तो इसलिए मैंने कहा कि सारे जिन पे सलामती हो सकती है और जिनको रब ने सलामती के लिए बनाया था उनको सलाम करूं। मैं हैरान नहीं हूँ बिल्कुल भी। इसलिए हैरान नहीं हूँ क्योंकि मैं इसी मुल्क में पैदा हुई, इसी मुल्क में रही और साल हर साल मैंने यही देखा। मुझे याद है कि मैं बहुत सारे दिन सो नहीं सकी थी जब 2014 में नवंबर 4 थी शायद, जब शमा और उसके हस्बैंड जो एक भट्टे पे काम करते थे, मसीही थे वो भी, उनमें, और वो खातून प्रेग्नेंट थी और उनके जो हस्बैंड थे शहजाद मसीह, उनका तकरार हुआ था किसी अनपेड डेट के ऊपर। कोई कर्जा दिया गया था जो उन्होंने पे नहीं किया हुआ था और उस पर तकरार हुआ था और फाइनली वो एंड स्टोरी जाके यहाँ पे हुई कि वही जो घिसा पिटा किस्सा हमेशा होता है कि कुरान पाक के जो है सफात को जलाया गया और उनको जब पूरा मॉब उन पे अटैक कर रहा था और उनको मार रहा था, तो ये बकायदा एक ये न्यूज के अंदर है, डॉन का आपने रेफरेंस दिया, ये न्यूज में है कि उनकी टांगें तोड़ दी गई थी कि वो भाग नहीं सकें। वो भाग नहीं सके और उसके बाद उनको भट्टी में जला दिया गया था। ठीक है, तो वो एक ऐसा वाकया था और फिर मतलब उससे पहले उसके बाद के भी कई वाकयात हैं और मैंने तो अपनी जिंदगी में अपने साथ और अपनी फैमिली के साथ होते भी ये कुछ देखा कि मुझे हैरत नहीं हुई, लेकिन ऐसा होने लग गया कि अब इतना शदीद गुस्सा है, इतना शदीद गुस्सा है कि मैं सच बताऊं, जो कुछ हम बोल नहीं सकते मीडिया पे आके, वो हम आपस में बोलते हैं। हम आपको मीडिया पे आके मेजॉरिटी को नहीं कुछ कह सकते, ना हमें सवाल करने की इजाजत होती है, ना हमें एतराज तो बहुत दूर की बात है। ठीक है, हमें किसी बात में भी इतना डर और इतने प्रेशर में रखा जाता है कि हम जुबानें नहीं खोलते। ठीक है, लेकिन अंदर वो जो गुस्सा है, मैं आपको बता रही हूँ, वो एक वक्त आएगा कि वो फट जाएगा। अभी इस वक्त तो हमारे मुल्क के जो हालात हैं वो आप बड़ी अच्छी तरह से वाकिफ होंगे, हम हमसाए भी हैं और फिर अब तो मीडिया सब कुछ पहुंचा देता है कि हमारे पास कोई चीज नहीं रह गई कि हम किसी दूसरी कौम के आगे सर उठा के या उनसे आंखें मिला के बात कर सकें। तो ये जो सिचुएशन है जान लेने वाली, ये तो बहुत तकलीफ दी है, बहुत तकलीफ दी और बहुत गुस्सा दिलाने वाली है। बहुत तो शदीद गुस्सा है, उसमें शदीद गुस्सा है और एक अब तो इंतकाम भी, जैसे मैंने आपको कहा कि सलाम करके मेरे अंदर भरा हुआ था कि सलाम भी उन्हीं को करना है जो सलामत हैं उस मुल्क में और जिनकी सलामती को बचाने के लिए जानें ली जाती हैं। हैरत हैरत की बात है कि
وہ انبیاء، وہ کتابیں جو ہمارے لیے اور ہماری فلاح کے لیے اور ہماری بقا کے لیے آئی تھیں، ان کی بقا کے لیے ہم انسان مارنے لگ گئے ہیں. میری سمجھ میں نہیں آتا. پھر وہ مجھے اس کلام کی، اس کتاب کی، اس ریلیجس فلسفی کی جیت نہیں لگتی، وہ مجھے تلوار کی جیت لگتی ہے. صحیح. وسیم صاحب، آپ کا کیا ریئیکشن ہے؟ پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گا جناب. دیکھیے جی، میرا تو ریئیکشن یہ ہے کہ میرا ایز سچ ایک بہت ڈس اپوائنٹمنٹ کا، ڈس ایلیوژنمنٹ کا ایک ریئیکشن ہے اس ریاست کے حوالے سے. میں تو مایوس ہو چکا ہوں، کیونکہ ریاست اب مکمل طور پہ اپنے شہریوں کو پروٹیکٹ کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. اور اب تو یہ حال ہو گیا ہے کہ اب تو میں نے ایک ویڈیو دیکھی کہ جس میں وہ جس شخص پہ الزام تھا وہ ایک ایمبولنس کے اندر لیٹا ہوا ہے. ایمبولنس کے شیشے توڑے جا چکے ہیں اور لوگ اس کے اندر پتھر مار رہے ہیں، اینٹیں پھینک رہے ہیں اس کے اندر، اور پولیس کے سپاہی جنہوں نے بندوقیں پکڑی ہوئی ہیں وہ ان کی منتیں کر رہے ہیں کہ یار خدا کے لیے نہ کرو، نہ کرو، نہ کرو. تو ریاست اتنی کمزور ہو چکی ہے کہ وہ طاقت کے استعمال سے بھی گریز کر رہے ہیں، وہ منتیں کر رہے ہیں، اپولوجیٹک ہیں کہ یار نہ کرو. یہ پولیس کے سینئر آفیسرز جو ہیں وہ ترلے منتوں پہ اترے ہوئے ہیں، اور جو دوسری طرف جو غنڈے ہیں وہ آنکھیں نکال رہے ہیں اور دھمکیاں دے رہے ہیں اور اشتعال دلوا رہے ہیں. اور یہاں تک میں نے دیکھا کہ ایون سوشل میڈیا کے اوپر بہت سے لوگ آ کے، اور حالانکہ ابھی انویسٹیگیشن ہونا باقی ہے، ابھی تو دیکھنا ہے کہ کیا ایکچولی ہوا تھا وہاں پہ، لیکن وہ وہی سٹانس لے رہے ہیں جو مولویوں کا سٹانس. تو یہ جو چیز ہے نا، یہ تو آپ کو بالکل مایوس کر دیتی ہے ریاست کے حال سے اور ریاست کے مستقبل سے. تو میں تو مایوس ہو چکا ہوں بالکل. اور میرا تو یہ ریئیکشن ہے جی کہ مجھے تو کوئی روشنی کی کرن نظر نہیں آ رہی کہ ریاست اس حوالے سے کوئی ٹھوس اقدام کرے گی، کچھ کرے گی. اب یہ ہوا ہے کہ 400 لوگوں پہ مقدمہ ہو گیا ہے، 25 لوگ گرفتار ہوئے ہیں، اور ہوگا اچھا وہ جو شخص ہے جس پہ الزام ہے اس کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو گیا. اب یہ جو 400 لوگ ہیں، یہ 400 لوگ تو آپ دیکھیے کہ چند دنوں میں وہ ضمانت پہ باہر ہوں گے، وہ بندہ اندر ہوگا اور اس کا کیس چلتا رہے گا اور وہ جیل میں مر جائے گا یا جیل میں اسے کوئی مار دے گا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ریاست کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہی. ریاست کے جو نمائندے ہیں، آئی جی پنجاب نے تو جا کے اور وہاں پہ جو پولیس کے کانسٹیبلز تھے، آفیسرز تھے، ان سب کو شاباشی دی ہے کہ بھائی آپ نے بڑا زبردست کام کیا. اور وہ تو ان کو وہاں پہ جو ہے ان کے ہارڈ ورک کو، ڈیڈیکیشن کو، ان کی سروس کو ایکنالج کر رہے ہیں. اس پر آپ کیا کہیں گے وسیم صاحب؟ دیکھیے اب وہ اور کیا کہتے ہیں وہاں جا کے. دیکھیں نا، اب کرنا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کو ناراض نہیں کرنا ہوتا، تو پھر آپ اپنی گفتگو کا رخ ایسی سمت پہ موڑ لیتے ہیں کہ جس پہ کوئی اعتراض نہ کرے کہ جی آپ نے اپنا کام بڑی خوش اسلوبی سے سر انجام دیا، آپ نے ان کی جان بچا لی، آپ نے زیادہ نقصان نہیں ہونے دیا. تو وہ تو یہی بات کریں گے نا، وہ یہ بات تو نہیں کریں گے کہ ہم ان غنڈہ عناصر کے خلاف بھرپور ایکشن لیں گے. پولیس کو اس وقت کیا کرنا چاہیے تھا؟ فائر کر دینا چاہیے تھا ان لوگوں کے اوپر جو کہ عاشق رسول تھے قوم کی نظر میں. میرا خیال کم سے کم ہوائی فائر تو کیا جا سکتا تھا نا. دیکھیے ہوائی فائر تو کیا جا سکتا تھا، انہوں نے تو ہوائی فائر بھی نہیں کیا. بندوقیں کس لیے پکڑی ہوئی تھی انہوں نے ڈسپرس کرتے نا کراؤڈ کو. اس کے لیے تو آپ کو اجازت، اگر آپ اسٹریٹ فائر نہیں کرنا چاہتے، نہیں کر سکتے، آپ کو اجازت نہیں ہے، آپ کو انسٹرکشنز ہیں کہ یار طاقت کا استعمال نہیں کرنا، یار بس منتیں ہی کرنی ہے، تو آپ کم سے کم جب سچویشن آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے
اس کو گھر کو جلا دیا گیا. وہ چھوٹی سی ایک فیکٹری سی تھی, ان کے جوتے بناتے تھے وہ, اس کو جلا دیا گیا. جوتے وہاں سے وہ لوٹ کے بھی لے گئے. اور اس کے بعد وہ وہاں پہ وہ جو ایمبولینس تھی اس کے سارے شیشے توڑ دیے. اب ایک زخمی اندر پڑا ہوا ہے جس میں محض الزام ہے, اور وہ اندر اینٹیں مار رہے ہیں, پتھر مار رہے ہیں, اور پولیس والے وہ ہاتھ جوڑ رہے ہیں, یار نہ کرو نہ کرو نہ کرو. یار آپ کی جو لا انفورسمنٹ ہے وہ اس لیول پہ آ گئی ہے کہ اب وہ جو سامنے ایک بندہ لا کو وائلیٹ کر رہا ہے, اپنے پیروں تلے روند رہا ہے, اس سے آپ معافیاں مانگ رہے ہیں, یار مہربانی کرو نہ کرو, یار مہربانی کرو نہ کرو. تو پھر ٹھیک ہے, آپ ختم کر دیں, پولیس کو بھی ختم کر دیں, لا انفورسمنٹ کو ختم کر دیں, لا کو ختم کر دیں, لوگوں کو کہیں یار آپ خود اپنا کر لیں بندوبست, آپ اپنی حفاظت خود کریں, آپ جیسے کر سکتے ہیں. جی تلاویز صاحبہ, ایسے معاملات کے اندر جو اکیوزڈ ہے, جس کے اوپر یہ الزام ہے, اسی کو یہ اندر کیوں کر دیا جاتا ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ جب تک انویسٹیگیشن پوری نہ ہو جائے آپ اس انسان کو اندر نہیں رکھ سکتے ہیں. میں آپ کے سوال پہ آتی ہوں. پہلا مجھے آپ کا جو وہ سوال جو آپ نے وسیم صاحب سے پوچھا تھا نا, اس کے جواب میں تھوڑا انٹرسٹ ہے. وہ یہ کہ آپ کی پولیس جس کو آپ شاباش دے رہے ہیں, یہاں باقی ممالک میں اگر ایک بچے سے غلطی سے ایمرجنسی پولیس کا نمبر ڈائل ہو جاتا ہے تو اس کے گھر والوں کو بعد میں پتا چلتا ہے, پولیس پہلے دروازے پہ ہوتی ہے. یہ ایکچولی یہاں پہ ہوا ہم سے 2 گھر چھوڑ کے تھوڑے دن پہلے, کہ ایک بچے کو اسکول میں ٹریننگ دی گئی کہ آپ نے ایمرجنسی کال کس طرح سے کرنی ہے, اور اس نے گھر آ کے اپنے نمبر سے وہ نمبر ڈائل کیا, اور پھر اس نے دیکھا کہ اس پہ تو مطلب رسپانس ہو رہا ہے, اس نے بند کر دیا. وہ گریڈ 2 کا بچہ تھا شاید, اور اس سے پہلے کہ وہ ماں یا باپ کو جاتا, اس کی ماں کچن میں تھی, وہ ماں کے پاس کیا بتانے میں, اس سے پہلے ان کے گیٹ پہ بیل ہو رہی تھی. ٹھیک ہے, تو ہمارے ملک میں پولیس انتظار کرتی رہی. اصل میں تو اس دفعہ کمال ہوا ہے, اور ان کو شاباش ملنی چاہیے, کیونکہ انہوں نے ادھموا ہونے تک آ کے اس آدمی کو ریسکیو کر لیا. یہ قوم کو عادت ہے کہ مار دیتے ہیں, جلا دیتے ہیں, ٹکڑے کر دیتے ہیں. وہ جو مشال تھا وہ اتنا ہٹا کٹا جوان آدمی تھا جس کی ماں کہتی ہے کہ اس کی انگلیوں کی نکلز تک ٹوٹی ہوئی تھی. جب اس نے اس کی باڈی کو دیکھا اور اس کے ہاتھ پہ پیار کیا تو اس کی نکلز بھی ٹوٹی ہوئی تھی. میں ان کے والد صاحب سے ملی ہوں, وہ کہتے ہیں کہ اتنا بڑا آدمی مارنا, اتنا جوان آدمی مارنا, یہ کون سے لوگ ہیں؟ تو اس میں کمال تو تھا پولیس کا. ٹھیک ہے, وہ یہ کمال تھا کہ انہوں نے اس کو پوری طرح سے زخمی ہونے دیا, اور جب اس کی کچھ سانسیں بچ گئی, وہ بہت کریٹیکل سٹیٹ میں ہے, میں آپ کو بتاؤں وہ بہت کریٹیکل سٹیٹ میں ہے. یہ خبر ایسے نہیں ہے کہ وہ بچ گئے ہیں اور وہ زندہ ہیں, کیونکہ ان کا زندہ ہونا اس وقت سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. آپ سوچیں ایک انسان کو ایک تھپڑ مارا ہو نا, تو اس کا زخم ساری زندگی نہیں جاتا. آپ نے ان کو جوتیاں ماری, اینٹیں ماری, اور اس کے بعد آپ یہ لفظ تو نہ بولیں کہ ہم نے ان کو بچا لیا. وہ آدمی تو مر گیا جس کا کوئی قصور ہی نہیں تھا. جس کا قصور یہ تھا کہ اس کے بیٹے کے پاس 2 دن پہلے تحریک لبیک والے آئے, اور کوئی اس سے بحث کر کے گئے, کوئی ان کی جھڑپ ہوئی, اور اس کے بعد ایک سٹوری فیبریکیٹ کر لی گئی, اور پھر پتا چلا کہ جی انہوں نے کوئی کاغذ جلائے ہیں, مقدس کاغذ جلائے ہیں جو ایک پول کے پاس پڑے ہوئے ہیں. او خدا کے بندو, مجھے ایک بات بتاؤ, جس بندے کو پتا ہونا کہ اس ملک میں یہ حالت کرتے ہیں, یہ کوئی نئی بات تو نہیں تھی, سالہ سال سے یہ ہو رہا تھا. یہ تو اپنی شیعہ مسجد کے اندر نمازیوں کو جلا دیتے ہیں, یہ ان کے بچے پکڑ کے بھون دیتے ہیں. تو ہم پاگل ہیں کہ ہم یہ کام کریں گے کہ ہم پکڑ کے کہیں گے کہ آپ بیل مجھے مار, اور وہ بھی اتنی ذلت کی موت جو ایک شخص کی موت نہیں ہوتی, جو اس پورے خاندان کی موت, کبھی کبھی اس علاقے کی موت, کبھی کبھی ان بہت سارے چرچز کی موت, کس جگہ پھیلتی ہے وہ بات. کیسے آپ کی عقل یہ مانتی ہے, مجھے یہ سمجھ نہیں آتا. آپ میرے سوال کا کسی جگہ سے جواب لا کے دیں کہ ایک شخص کو پتا ہو کہ میرے لیے مر جانا بڑا آسان ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی ایک مینٹل سٹیٹ ہے, ایک سائیکولوجیکل سٹیٹ ہے کہ جس کے اندر لوگ سوئسائڈ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ سوئسائڈ اور وہ اپنی جان کو اس طرح ہلکان نہیں کرنے کے لیے پیش کرتے جس طرح سے آپ کہتے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے وہ ڈیلیبریٹلی جا کے مقدس اور آگ چلائے گا, اور ڈیلیبریٹلی جا کے کوئی آل فال بکے گا کہ ہاں آؤ میرے خاندان کو تباہ کر دو. کیا بات کر رہے ہیں آپ لوگ, کیا بات کر رہے ہیں؟ اور آپ کو یہ سالہ سال میں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں. کس چیز کے بنے ہوئے لوگ ہیں یہ کہ ان کو یہ بات, اور جب یہ آپ کو چلے آپ کو نہیں پتا, اچھا اس آدمی کو کیوں پکڑ لیا جاتا ہے اور اس آدمی کو کیوں گرفتار کر لیا جاتا ہے.
ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ایک اسٹیٹ اور ایک قانون اور ایک عدالت اور ایک اسکول, وہ سب کا سب انہی جنونیوں سے بھرا ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو پولیس ان کو بچا رہی ہوتی ہے, وہ دل میں یہ نہیں کہہ رہی ہوتی کہ آگے بڑھ کے مار دو, کوئی بات نہیں, ہماری ویڈیو بنا لو کہ ہم سامنے کھڑے ہیں. ان کو صرف ایک اپنے ڈپارٹمنٹ کو بچانا ہے, ان کو اپنی نوکری کو بچانا ہے. اندر ان کے زہر بھرے ہوئے ہیں. یہ پوری قوم کاٹنے, مارنے, جلانے, تباہ کرنے کے لیے تیار رہتی ہے, سارا وقت تیار رہتی ہے. میں تو اب اس نتیجے پہ پہنچی ہوں اروند صاحب کہ یہ جو ریلیجس فلسفی ہے نا, یہ ہمارے ملک میں سب سے زیادہ, مطلب میں تو دیکھتی ہوں چھوٹا سا بچہ صبح صبح سپارہ پکڑ کے نکل جاتا ہے, گھر کم اور مسجدیں زیادہ ہیں, خطبہ جو ہے وہ جو مسجد میں بیٹھے ہیں وہ بھی سنتے ہیں, جو ارد گرد ہیں وہ بھی سنتے ہیں. یہ آپ پریکٹیکلی بتا رہے ہیں کہ وہ فلسفی زیرو ہے, وہ فیل ہو گئی ہے. آپ نے اپنی ان حرکتوں سے یہ بتا دیا کہ وہ فیل ہو گئی ہے. یہ جو آپ نے سوال کیا تھا نا وسیم صاحب سے, اور وسیم صاحب کہہ رہے تھے ایک تو پولیس کا لیپس کہ وہ بہت لیٹ پہنچی, ٹھیک ہے. پولیس چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر پریزن وینز لے کے پہنچ جاتی ہے. آپ جب کوئی سیاسی پروٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں کسی بھی حکومت کے بدلنے کے اوپر, کسی بھی اپوزیشن جو ہے وہ باہر نکلتی ہے, آپ پریزن وینز لے کے جاتے ہیں, آپ پروٹیسٹرز کو اٹھا لیتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ تو چھوٹی سی بات ہے کہ وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے. یہاں ایک انسانی جان کی بات ہے, آپ پریزن وین لے کے نہیں جا سکتے تھے. آپ 2 لوگوں کو ہینڈ کفس لگا کے بٹھاتے نا گاڑی میں, باقی خود ٹھنڈے ہو جاتے. انہیں یقین تھا اس بات کا, اور ہمیشہ ایسے موب کو یہ یقین ہوتا ہے کہ ہمارا کچھ نہیں ہونے والا. جس کیس کا میں نے ریفرنس دیا, شمع والا کیس, اس کی اگر آپ ڈیٹیلز پڑھیں, وہاں پہ 660 لوگ گرفتار ہوئے تھے. فائنلی کیس 160 پہ چلا تھا. 160 پہ چلنے کے بعد جو مجرم تسلیم کر لیے گئے تھے وہ صرف 5 لوگ تھے. ان 5 میں سے صرف 3 جو تھے ان کو گرفتار کیا گیا تھا. فائنلی ان کے اوپر مقدمہ چلتا رہا تھا, باقی سب کے سب بری کر دیے گئے تھے. تو اس پولیس کو تو شاباش ملنی چاہیے. وہ پولیس ترلے منتیں جو کر رہی تھی, وہ ایک ایمبولینس لے کے پہنچی, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بہت سے پولیس والے بھی زخمی تھے, وہاں پر لوگ بھی زخمی تھے, ہمارے بہت سے. اچھا, پولیس کے جوان ہیں, پولیس کے لوگ جوان ہیں, ٹھیک ہے, اور اس آدمی کو آپ ایسے لے کے جائے تھے جیسے ایک چیتڑا اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. وہ دیکھنے والا سین نہیں ہے. جس طرح آپ اس کو ٹانگوں اور بازوؤں سے پکڑ کے لے کے جا رہے ہیں, آپ کے پاس ایک اسٹریچر بھی نہیں تھا, آپ اس کو ایک تھیلے کی طرح, ایک سیک کی طرح پکڑ کے لے جاتے ہیں, ایک ایمبولینس لے کے جاتے ہیں. اس ایمبولینس کا ڈرائیور اسی موت کو دیکھ کے بھاگ جاتا ہے. پولیس کے پاس یہ ارینجمنٹ ہی نہیں ہے کہ کوئی اس کے پاس بیک اپ ہو کہ یہ ایمبولینس بلا لی ہے, یا فوراً اس کو, جس کا ڈرائیور بھاگ گیا تھا اس کے اندر آپ نے ایک ادموئے آدمی کو ڈال کے خود موقع دیا کہ آؤ اس پہ اب اینٹیں پر 100 کے گزر جائے. کس پولیس کو شاباش دے رہے ہیں؟ اور کیا کیا اس پولیس نے؟ نہ وہ ہوائی فائر, میں کہتی ہوں چلے ہوائی فائر نہیں کرتے, آپ کہتے ہیں کہ زیادہ شور شرابہ ہو جاتا, ایک اور طرح کی اپوزیشن کھڑی ہو جاتی. نہیں, ایسا نہیں ہوتا. یہ صرف جنون ہوتا ہے, اور یہ جنون اس کے اندر جو ساری آگ بھڑکتی ہے اس میں یہ یقین ہوتا ہے کہ ہمارا کچھ نہیں ہونے والا. کیونکہ ظاہر ہے ہم جو کچھ بھی سوچتے ہیں اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے. ان سارے کے سارے جو لوگ یہ سارا کچھ ظلم کر رہے ہوتے ہیں, اور جن کو دین جو ہے وہ یہی ایک دین کی صورت نظر آتی ہے, اتنی غلیظ گالیاں وہ ماں بہن کی دے رہے تھے. سلام ہے, وہ دین کو بچانے کے لیے آئے ہوئے تھے. جی, اس کے اوپر بات کریں گے. میں نے کل کچھ لوگوں سے بات کی تو ان کی دلیل یہ ہے کہ جس انسان کے اوپر یہ الزام لگایا گیا ہے, جس کرسچن انسان کے اوپر کہ اس نے بلاسفیمی کی ہے, میں نے کہا یار جب تک یہ الزام ثابت نہیں ہو جاتا, آپ کم سے کم اس بندے کو آپ کو ضمانت پہ ہی چھوڑ دیں, کم سے کم باہر تو رہنے دیں, لیٹ ہم لیو اے نارمل لائف. وہ کہتے ہیں نہیں جی, مسئلہ ہی تو یہی ہے نا, اب اگر باہر چھوڑ دیں گے تو کوئی نہ کوئی آ کے اور مار دے گا اس کو, تو بہتر یہ ہے کہ اس کو ہم جیل میں ہی رکھیں. میں نے کہا یار یہ دنیا میں کہاں ہوتا ہے, اس کا مطلب اسٹیٹ جو ہے اس کی ریٹ کہاں ہے. اگر وہ ایک اپنے سٹیزن کو پروٹیکٹ ہی نہیں کر سکتا اور اس کو محض اس بات کے لیے جیل میں ڈال رہا ہے کہ اگر باہر چھوڑ دیا تو کوئی نہ کوئی اس کو مار دے گا, تو اس کی تو اندر بھی موت ہے, باہر بھی موت ہے. وہ تو جیسے ہی الزام لگا کسی کے اوپر, ہی از اے ڈیڈ مین واکنگ. وہ چاہے اندر ہو یا باہر ہو, اس کی زندگی تو وہیں ختم ہوگی. بالکل. میں اس لیے آپ سے یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ اکیوزڈ جو ہو
उसको ही जेल में क्यों डाल देते हैं? देखिए, एक तरह से ये ठीक है, उसको जेल में नहीं डाला हुआ, मुझे जहां तक पता है उसको, वो हॉस्पिटलाइज्ड है, अभी लेकिन वो देखें, अभी वो फ्री हॉस्पिटल फ्री में नहीं, है, लेकिन वो इन फ्री नहीं केसेस है। में होता यही है कि अक्यूज्ड जो है वो जेल में ही जाता है इवेंचुअली। किसी हद तक मैं इस चीज के हक में हूं कि उसको जो है जेल में रख लें। ओके। आपने उसको बाहर निकाला नहीं तो उसको स्टॉक किया जाएगा और उसको खत्म कर दिया जाएगा। उसकी तो पूरी फैमिली भी भागी हुई है। इस वक्त वो पूरी फैमिली गायब है, ठीक है, क्योंकि उनको भी खतरा है, तो उस शख्स को तो बहुत ज्यादा खतरा है। तो ये है कि आप उसको बचाने का तरीका मुझे ये समझ में नहीं आता कि जेल मैं ही कहना क्यों ये है। चाहता हूं, दिलावर साहिबा, जेल ही माफ क्यों करें। है, उसको अगर अलहदा भी तो साइड पे करके आप उसे प्रोटेक्शन भी तो दे सकते हैं ना। एब्सोल्युटली, मेरा मेरा यही मेरा पॉइंट है कि आप जेल में ना डाल के ऐसे लोगों के लिए क्या हुकूमत कोई ऐसी कोई सेफ हाउस या कोई सेफ ऐसी बिल्डिंग्स नहीं उस बना सकते कि भाई इनके ऊपर इल्जाम है, लेट देम लिव अ नॉर्मल लाइफ, उनको कुछ ना कुछ तो आप तहफ्फुज फराम करें ना। जैसे कि वो बंदा ये फील ना करे, जेल में जाते तो बंदा ये फील करता है कि मुझसे कोई गुनाह हो गया है। पाकिस्तान में तो बड़े से बड़े मुजरिम को प्रोटेक्शन देने के लिए बहुत जबरदस्त 5 स्टार होटल्स में, और आप उनको मुल्क से भी बाहर भेज देते हैं और उनको शाह भी संभाल लेते हैं सऊदी। ये तो कोई मेरी समझ में आने वाली बात नहीं है कि आप उसको जेल में ही रख के सिर्फ महफूज रख सकते हैं। हाँ, अगर हुकूमत चाहे तो उसको प्रोटेक्शन देने के बहुत सारे तरीके हैं। सही। जी। वसीम साहब, कौन हैं ये लोग? इनके बारे में तो अगर कोई ये कहे जी कि ये मुसलमान हैं तो मौलवी हजरात आ जाते हैं कि नहीं नहीं ये मुसलमान नहीं हैं, इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ पीस। मैंने आज तक किसी और दूसरे मजहब के बारे में और उनके लोगों को ये बार बार कहते हुए नहीं सुना कि हमारा दीन तो अमन का दर्स देता है। भाई, अगर दीन अमन का दर्स देता है तो फिर ये लोग कौन हैं? और अगर ये मुसलमान हैं तो फिर कुछ ना कुछ दीन का भी कोई ना कोई मसला तो है, आपकी टीचिंग्स का मसला है, कहीं ना कहीं पे प्रॉब्लम है जिसको एड्रेस करने की जरूरत है। आप क्या कहेंगे? देखिए, हैं तो ये बिल्कुल मुसलमान। हम्म। ये कहना कि खालिद शेख मोहम्मद मुसलमान नहीं था, अबू जुबैदा मुसलमान नहीं था, उसामा बिन लादेन मुसलमान नहीं था, ये तो गलत है। मुसलमान तो थे और बड़े पक्के मुसलमान थे, और सारी जो मुसलमान होने के लिए शराइत होती हैं वो पूरी करते थे। ये लोग भी वही हैं, ये भी मुसलमान हैं, 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, मस्जिद में जाते हैं, बाकी जितने भी मुख्तलिफ इस्लाम के जो रिचुअल्स। अहकामात हैं वो पूरे करते हैं। ये लोग तो हैं, ऐसे ही हैं। अब बात ये है कि ये लोग, बुनियादी बात ये है कि क्रिएट किस लिए किए गए थे। ये एक पॉलिटिकल एक फोर्स के तौर पे क्रिएट किए गए थे। क्रिएट करने वाले कौन थे हमें पता है। और जब आप इस तरीके से इन लोगों को, जो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे भी नहीं हैं, जो जनरली लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं, जिनकी अपनी फ्रस्ट्रेशंस भी हैं माशरे के हवाले से, उनको गुस्सा भी है बहुत सी चीजों पे, वो जब माशरती नाहमवारी देखते हैं, जब वो देखती हैं कि उनके पास वो फैसिलिटीज नहीं है जो बहुत से दूसरे लोग एंजॉय कर रहे हैं, तो उनके अंदर शदीद किस्म की फ्रस्ट्रेशन भी होती है, गुस्सा भी होता है बहुत ज्यादा। ये लोग एक तरीके से चार्ज्ड होते हैं, ये वॉकिंग एटम बॉम्ब्स हैं। और फिर इनको आप जो रिलीजियस टीचिंग्स देते हैं, उनके अंदर भी जिंगोइज्म है, मिलिटेंसी है, उनके अंदर भी ये तमाम मवाद मौजूद है कि ये कर दें, वो कर दें, ऐसे कर दें, वैसे कर दें। तो अब बात ये है कि जब ऐसे लोगों को कोई ट्रिगर मिलेगा, जैसे ये एक ट्रिगर था ना कि वो जी वहां पे जी कुरान के उन्होंने वो सफात जलाए हैं जी, तो बिला सोचे समझे वो शख्स जो है, जो कि सड़क पे घूम रहा है इंसान के रूप में, वो एक वॉकिंग टाइम बॉम्ब है, वो एक्सप्लोड करेगा। और फिर वो सब ये लोग ये करेंगे। और ये इस कदर ये एक खौफनाक ये इल्जाम है कि कोई उसको बचाने भी नहीं आएगा।
کہ وہ اس کو بھی مار دیں گے. دیکھیے سلمان تاثیر گورنر تھا پنجاب کا, شہباز بھٹی منسٹر تھا, اور عارف اقبال بھٹی ہائی کورٹ کا جج تھا, راشد رحمان جو تھا وہ جنید حفیظ کا وکیل تھا. سب کو قتل کر دیا گیا. اس لیے نہیں کہ انہوں نے کوئی بلاسفیمی کی تھی, اس لیے کہ یہ ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کی بات کر رہے تھے. سب کو مار دیا گیا. تو بات یہ ہے کہ جب آپ کی اسٹیٹ خود ملیٹنسی پہ عمل کر رہی ہو, ملیٹنسی کو فروغ دے رہی ہو, اس طرح کے جو گروپس ہیں ان کو ہر طرح سے پیٹرنائز کر رہی ہو, ان کو استعمال کر رہی ہو. فیض آباد دھرنا کس نے دیا تھا, کس نے کروایا تھا, کہاں سے آئے تھے یہ لوگ؟ اسٹیٹ نے کیا تھا نا. ایبسولوٹلی. اسٹیٹ کے اندر ایلیمنٹس تھے جو اس سارے کو پیٹرنائز کر رہے تھے. تو یہ لوگ جب ان کو آپ اس حد تک شے دیں گے, ان لوگوں کو آپ استعمال کریں گے, تو پھر تو یہ لوگ آپ کے قابو سے باہر ہو جائیں گے, کیونکہ آپ نے ان کو استعمال کیا ہے. تو آپ نے جب استعمال کر لیا, استعمال ہو گئے, تو پھر یہ لوگ کچھ بھی کریں گے, پھر آپ ان کو روک بھی نہیں سکتے. تو یہ لوگ جو ہیں اب یہ پورے ملک کے لیے اور تمام کمیونٹیز کے لیے, اور خصوصاً جو مائنورٹی کمیونٹیز ہیں ان کے لیے ایک عذاب بن چکے ہیں اس وقت. یہ آپس میں, یہ اگر فرض کر لیں, اگر آپ کرسچنز کو فرض کر لیں آپ ملک سے باہر بھیج دیں, سارے مائنورٹیز کو باہر بھیج دیں آپ, تو یہ ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیں گے. اور مار رہے ہیں, اور مار رہے ہیں ایک دوسرے کو. سب سے زیادہ جو وکٹمز ہیں اس بلاسفیمی لا کے وہ مسلمان خود ہیں. ہاں, یہ مسلمان یہ مارنا شروع کر دیں گے ایک دوسرے کو, یہ ایک دوسرے کو ماریں گے. تو یہ صورتحال اس قدر اب گھمبیر ہو چکی ہے کہ اب تو, اور ریاست بالکل اس وقت بے بس نظر آتی ہے کہ ریاست کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا ابھی 2023 میں انہوں نے یہی جو بلاسفیمی لاز تھے ان میں سزائیں, مثلاً اگر 2 سال سزا ہے کسی جرم کی تو اس کو 10 سال کر دیا. یہی پارلیمنٹ نے, ہماری اسمبلی نے سزائیں مزید سخت کر دیں. 2023 کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. تو اب آپ ان لوگوں سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ بہت سارے لوگ پاکستان کا جو لبرل مائنڈ سیٹ ہے جسے ریپرزینٹ کرتے ہیں وسیم صاحب, وہ یہ کہیں گے کہ دیکھیں جی کنوکشن ریٹ جو ہے نا ایسے معاملات کے اندر, معاملہ جب تک کہ سپریم کورٹ کے پاس جاتا ہے تو بہت ہی کم لوگوں کو پھانسی ملتی ہے, لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اس پروسیس تک جاتے جاتے ان کی پوری زندگی چلی جاتی ہے. تو ان لوگوں کو آپ کیا کہیں گے؟ صرف ایک بندے کی زندگی نہیں جاتی, پوری فیملی جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے متون ہو جاتی ہے. اب یہ بھاگے ہوئے ہیں, یہ سرگودا سے وہ فیملی بھاگی ہوئی ہے, اور آپ کا کیا خیال ہے وہ واپس آ کے اسی گھر میں, اسی جگہ میں, انہی لوگوں کے درمیان اپنے آپ کو دوبارہ سے سیٹل کر سکیں گے؟ وہ تو بزنس بھی گیا, گھر بھی گیا, وہ تو بےچارے اب وہ سرگودا چھوڑ کے ہو سکتا ہے وہ کسی اور شہر ٹوبا ٹیک سنگھ چلے جائیں. وہ وہاں نہیں رہیں گے, اب وہ نہیں رہ سکتے وہاں پہ اب. اور جو مجھے یہ پتا چلا ہے کہ 2 دن پہلے بچوں کا جھگڑا ہوا تھا آپس میں. یہ اس فیملی کا, یہ جو کرسچن فیملی ہے اور وہ جو دوسری فیملی ہے جو تحریک لبیک کے جو لوگ تھے, بچوں کا جھگڑا ہوا تھا. اور اس کے بعد ہوا یہ کہ اس فیملی نے یہ جو رپورٹ کی جا کے کہ جی ہمارے بچوں کو انہوں نے مارا ہے, تو پھر انہوں نے جواباً یہ سارا کچھ کیا جو مجھے پتا چلا ہے. ابھی خیر انویسٹیگیشن ہونی ہے, لیکن جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہوا. اور اکثر کیسز میں ایسے ہی ہوتا ہے, کسی اور بات کا جھگڑا ہوتا ہے, کوئی پراپرٹی کا جھگڑا ہوگا, کوئی ذاتی دشمنی ہوگی, اور وہ اس میں بلاسفیمی کو لے آئیں گے.
बिल्कुल, पर्सनल स्कोर्स सेटल करने के लिए लोग अक्सर इसी का इस्तेमाल करते हैं, ब्लास्फेमी लॉ का। देखें साहब, जिस मुल्क में कंसेंसस हो इस बात को लेके कि मुमताज़ कादरी एक आशिक़ रसूल था, वो कातिल नहीं था, वहाँ पर आप कोई बेहतरी की उम्मीद कर भी नहीं सकते हैं। वन हैज़ टू बी प्रैक्टिकल। मैंने जो पिछली हुकूमत में, इमरान खान की हुकूमत में जो वज़ीर थे, ये जो मज़हबी मामलात के नूरुल कादरी साहब, उनको तो खुद पार्लियामेंट में मैंने मुमताज़ कादरी को शहीद कहते हुए सुना है, आशिक़ रसूल कहते हुए सुना है। वो तो बड़ा ही, उसका नाम भी बड़ी इज़्ज़त से लेते हैं। तो फिर देखें जी, होता यही है जो आज तक होता आया है। अब सवाल एक ये भी उठ जाता है कि अगर कोई इस ब्लास्फेमी लॉ को रिव्यू करने की बात करे, तो वो भी गुस्ताखे रसूल करार दे दिया जाता है। ऐसे में फिर मैं ये पूछता हूँ कि उम्मीद की कोई किरण कहीं से हम लेकर भी आएँ, तो कहाँ से लेकर आएँ? अगर कोई ये कह दे कि भाई सऊदीया में नहीं है, मिडल ईस्ट में ये लॉ नहीं है, कहीं पे नहीं है, हम कोई भी एक जो हमारे हमारे मुताबिक कोई आइडियल इस्लामिक कंट्री जिसको हम समझते हैं, वहाँ पे ऐसा नहीं है, तो फिर ये लोग जो है ना, ये कहते हैं देखें जी, ये भी गुस्ताखे रसूल है, इसको भी टांग दो, इसको है, इसके साथ इसका भी कत्ल कर दो। ये दे के बात यहीं पर आ जाती है कि इस मुल्क के जो माइनॉरिटीज हैं वो क्या करें? क्या कहेंगी दिलावे साहिबा? क्या ऑप्शन है उनके पास प्रैक्टिकली? अपनी आइडेंटिटी से इनकार कर दें, वो अपने दीन और वो मतलब उस झूठ के साथ जीना शुरू कर दें कि ये मुल्क आज़ाद मुल्क नहीं है, और वो अपने आप को घुट घुट के या तो मरने दें या बाहर मुल्कों में जाके तरले मिन्नतें करें कि हमें पनाह दे दो। मतलब मुझे तो समझ में नहीं आता कि वो क्या क्या हल हो सकता है। लेकिन मैं बताऊं, इस कल्चर को, इस पूरे कल्चर को चेंज करना तो एक ग्रेजुअल चेंज है, लेकिन आपके पास वो शख्स होता है जो मस्जिद से ऐलान करता है। इस सिचुएशन में भी वो बहुत सारे लोग नहीं होते। आप कहते हैं ना, इतना मॉब किस किस को अरेस्ट करते, ठीक है, और बात बिल्कुल उसमें चली जाती है। कभी कभी आप जिनको पकड़ते हैं उन लोगों को खुद ये बता के पकड़ते हैं कि यार इस वक्त तुम थे या नहीं थे, आ जाओ, हमने गिनती पूरी करनी है। लेकिन आपको वो एक शख्स पता होता है जो मस्जिद से जाके ऐलान करता है। आप उस एक शख्स को गिरफ्तार करें, उसको सख्त से सख्त सजा दें, और आप देखें कैसे ये कल्चर नहीं बदलता। ये कल्चर बदलता है। ग्रेजुअली बदलने के लिए तो मैं कहती हूँ कि आप सबसे पहले लोगों को ये बताना शुरू करें कि इंसान की बेइज्जती गाली देने से नहीं होती है। आप अपने बच्चों को बताते हैं कि बेटा बाहर किसी ने गाली दिया, आपका तो कुछ नहीं किया ना, आप उस पर रिटेलिएट नहीं करो, ठीक है। और दूसरी तरफ आप कहते हो कि किताब का सफा, जो सफा एक कागज है, आप कहते हैं कि उसको जला देने से, भाई वही किताबें रद्दी में बिकती हैं। हमारे मुल्क में तो इस्लामियात हर किताब का पहला चैप्टर होती है। वो आप साइकोलॉजी पढ़ लें, बायोलॉजी पढ़ लें, केमिस्ट्री पढ़ लें, फिजिक्स पढ़ लें, पहला चैप्टर हर जगह पे जो रसूल लास्ट प्रॉफिट है उनका जिक्र होता है, ठीक है। उनकी मिसाल दे के हर चीज पढ़ाई जाती है। फिर वही किताबें रद्दी में बिकती हैं, फिर रद्दी वाला उनको जमीन पे रखता है, फिर उनको तोलता है, फिर उनकी एक थोड़ी सी कीमत लगा देता है, फिर उनमें पकौड़े बिकते हैं, फिर उनमें क्या कुछ नहीं उनके साथ होता। कैसे आप उस बच्चे को स्कूल में ये बताना शुरू करें कि बेटा ये सिर्फ कागज और स्याही है? आप उनको इस बात को समझाएं कि बेटा ये अंबिया जो हैं वो हमारी हिफाजत के लिए आए थे। मुझे तो सबसे ज्यादा ब्लास्फेमस बात पता है क्या लगती है? ठीक है, मुझे पता है ये सारी बातें आखिर में बहुत गलत निकलेंगी, लेकिन सबसे ब्लास्फेमस बात ये लगती है कि आप तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रसालत के लिए रैली निकाल रहे हैं। आप तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रसालत के लिए कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि हम उनकी हुर्मत की हिफाजत के लिए ये जुलूस निकाला, इसमें ये किया, हम उसके लिए। ओ भाई, वो आप लोगों के सेवियर हैं। आपने तो बड़ी ब्लास्फेमस बात की है कि आप लोगों को मार मार के उन्हें बचा रहे हैं। ये ब्लास्फेमी नहीं है? तो बात तो ये है कि एक तो आप उन लोगों को पकड़ें, आपके पास कल्प्रिट हमेशा होता है, उसको ट्रेस करना कोई मुश्किल नहीं है। साला साल से ये हो रहा है, और साला साल से किसी कल्प्रिट को नहीं पकड़ा गया। उनको इतनी शदीद सजाएं दें, मशाल के कातिल को पकड़ें, शमा और उसके कातिल को पकड़ें, इन सारों को सजाएं दें। आप देखें किस तरह लोग बाहर निकलने से बाज नहीं आते। कम से कम उनको कहीं ना कहीं डर तो होगा ना। और दूसरा ये है कि अपनी एजुकेशन में
یہ بتانے کے بجائے کہ ہندو بھی آپ کے خلاف ہے، اسرائیل بھی آپ کے خلاف ہے، سارا دنیا آپ کے خلاف سازش کر رہی ہے، آپ سب کو بتائیں کہ ہم سارے کے سارے انسان ہیں، اور ان انسانوں کو ہم نے برداشت کرنا ہے، ان انسانوں سے ہم نے پیار کرنا ہے، اور گالی دینے سے یا بری بات کرنے سے کسی کی عزت نہیں جاتی۔ اللہ کے پیارے، اللہ کے محبوب نبی اور ایک انسان کے کہنے سے ان کی حرمت کو فرق پڑ جاتا ہے۔ پھر میرے ناقص انسان کی حرمت کی حفاظت کون کر رہا ہے؟ میرے لیے تو یہ ساری باتیں اتنی کلیئر ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ شاید جان بوجھ کے آنکھیں بند کی جاتی ہیں، شاید یہ برین واشنگ گریجولی اسی لیے کی جاتی ہے کہ لوگ اسی طرح مارتے دھاڑتے رہیں اور یہ سارا کچھ چلتا رہے۔ کل میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے، اس میں ایک داڑھی والے، مطلب جو ان کا پورا حلیہ ہے نا، اس سے میں کہوں گی کہ ہمارے بچے نے ایک ٹرم بنا لی ہوئی ہے، ہمیں نہیں پتا طالبان کون ہے کون نہیں ہے، لیکن اب ہم جس داڑھی والے کو دیکھتے ہیں ہم کہتے ہیں یہ طالبان میں سے ہے، وہ ایک اس طرح کا وہ بن گیا ہے سمبل۔ اینی ویز، تو وہ ایک داڑھی والے صاحب تھے جن کا بڑا ٹپیکل وہی والا حلیہ تھا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ملک ان کے لیے بنا ہی نہیں، یہ یہاں پہ کیوں ہے، ہم ان کو یہاں نہیں رہنے دیں گے، ہم ان کو یہاں ختم کر دیں گے۔ تو جو ان کا Absolutely. انٹرویو کر رہے تھے وہ ان سے کہہ رہے تھے کہ آپ ان ساروں کو پھر ختم کر دیں گے، تو پھر وہ تھوڑے سے کانشیس ہوئے، کہتے ہیں ہاں، اور اگر ختم نہیں ہونا چاہتے تو پھر وہ دین میں آ جائیں، ہمارے دین میں آ جائیں۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ دین متاثر کر رہا ہے، وسیم صاحب کو کر رہا ہے، اروند صاحب کو کر رہا ہے، آپ کا دل کیا ہے کہ یار اتنا خوبصورت دین ہے تو ہم اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں، جانیں، اور اس کی طرف کو ہماری رغبت ہو۔ میں تو جب یہاں پہ باہر آتی ہوں اور جو لا دین لوگ ہیں جن کا کوئی بھی دین نہیں ہے، ان کے اندر جو ایمانداری دیکھتی ہوں، ان کے اندر جو پیار دیکھتی ہوں، ان کے اندر جو اتنی خوبصورت زندگی ان کی اور اتنا سکون، وہ تو نفس کو ایک اس طرح کی ریسٹ ملتی ہے یہاں آ کے کہ آپ کہتے ہو کہ میں کس جہنم میں رہ رہا تھا۔ اور صحیح ہے۔ اب جب میڈیا جو ہے اس نے ساروں کو اکٹھا کر دیا، تو میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ بات صرف بلاسفیمی کی نان مسلمز کے لیے نہیں رہ جائے گی، آنے والی جنریشن سوال کرنے لگ گئی ہے، وہ ان کے دماغ کھلنا شروع ہو گئے ہیں، ان کے پاس ارد گرد سے اتنی لرننگ ہے کہ اب جو ان کو ملا نے اور استاد نے بتایا تھا وہ اس سے ہٹ کے بھی سوچتے ہیں۔ تو آپ کس کس کو روکیں گے سوال کرنے سے؟ کس کس کو روکیں گے سوچنے سے؟ کس کس کو روکیں گے دین سے پلٹنے سے؟ کتنی دیر دبا کے رکھیں گے، کاٹ کے رکھیں گے، جلاتے رہیں گے، مارتے رہیں گے ان لوگوں کو؟ جی میرے گھر میں آپ 2 جوان بچے ہیں، وہ تو بہت سارے سوال کرتے ہیں، وہ تو میں سچ بتاؤں تو وہ خدا کے وجود کے لیے بھی کرتی ہیں، اور میں کہتی ہوں کہ جب آپ کے پاس ذہن ہے اور آپ کو الہامی کتابیں کہتی ہیں تحقیق کریں، تو تحقیق میں اختلاف بھی آتا ہے، اختلاف بہت ضروری ہے، کنٹروورسی بہت ضروری ہے۔ آپ کہیں کہ نہیں اختلاف بھی نہیں کرنا، سوال بھی نہیں کرنا اور تحقیق کرو، یہ کون سی تحقیق ہے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ نے پوچھا کہ میں کیا ایسے لوگوں کو دیکھ کے متاثر ہو سکتا ہوں اس دین سے، تو جواب یہی ہے جی کہ ہرگز نہیں۔ اسلام کو دیکھ کر تو شاید کوئی شخص مسلمان پھر بھی ہو جائے، لیکن آج کے مسلمانوں کو دیکھ کے کوئی اسلام میں داخل ہرگز نہیں ہونا چاہے گا۔ اور جہاں صحیح، تک خدا کے وجود کا تعلق ہے تو اس کے ہونے کی اگر کوئی 100 دلیل ہے تو اس کے نہ ہونے کی 1000 ہے دلیلیں جی۔ ایسی بھی کوئی بات نہیں کہ لوگ اس پہ مارنے کے لیے چڑھ دوڑیں کسی شخص کو۔ اور آپ آپ جب تحقیق کر کے سوچ کے اس کے قائل ہوتے ہیں، کسی کے بھی قائل ایبسولوٹلی ہوتے ہیں۔ کوئی استاد جو ہے وہ ٹافی دے کے فیورٹ استاد نہیں بنتا، ٹھیک ہے؟ جب وہ آپ کی عقل کو اپیل کر رہا ہوتا ہے، آپ کی الجھنیں سلجھا رہا ہوتا ہے، چاہے وہ میتھس کا ٹیچر ہو چاہے فزکس کا ہو، جب وہ آپ کی الجھنیں سلجھاتا ہے اور آپ سمجھنے لگتے ہیں، آپ کو ساری زندگی وہ استاد نہیں بھولتا۔ تو بات ایبسولوٹلی یہ ہے کہ آپ سوالوں کے جواب دیں، جو تحقیق کر کے رب کے نزدیک آئے گا، جو تحقیق کر کے کسی بھی کتاب کے نزدیک آئے گا، جس کے اندر سے تسلی ہوئی ہوگی، وہ ایسا پیروکار ہوگا کہ وہ کبھی ہٹے گا ہی نہیں۔ جی وسیم صاحب، آپ کے پارٹنگ کمنٹس اپنی حکومت اور عوام کے لیے آپ بحیثیت ایک مسلمان اپنے لوگوں کو کیا کہیں گے؟ دیکھیے جی، میں تو یہی کہوں گا کہ ہم سب اس ملک کے شہری ہیں، اور تمام شہریوں کے ساتھ جو حکومتی ادارے ہیں یا حکومت ہے اس کا یکساں رویہ ہونا چاہیے، یکساں سلوک ہونا چاہیے، یکساں ان کو پروٹیکشن حاصل ہونی چاہیے، اور کوئی بھی شخص، کوئی بھی گروہ جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لے
उसके साथ सख्ती से निपटा जाना चाहिए। पहले तो ये बहुत ज़रूरी है कि कानून का जो इतलाक है वो सब पे एक जैसा हो, और जो कोई भी कानून को अपने हाथ में ले उसके साथ रियासत सख्ती से निपटे, पहली बात। दूसरा ये है कि हमें अपने करिकुलम में मॉडरेशन को लाना है। हमें वो तमाम चीज़ें जो एक्सट्रीमिज़म को फ़रोग़ देती हैं उनको अपनी किताबों से बाहर निकालना है। हमें वो मौलवी जो लोगों को तशद्दुद पे उकसाता है उसको लगाम डालनी है। हमें कौमी सतह पे इस चीज़ को फ़रोग़ देना है, हमारे लीडर्स को ये बात प्रमोट करनी है कि तमाम लोग, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी मज़हब से है, वो सब इंसान हैं, और इंसान जो हैं वो बज़ाते खुद एक रिस्पेक्टेबल एक एंटिटी हैं, उनकी रिस्पेक्ट की जानी चाहिए। डेरोगेटरी अल्फाज इस्तेमाल नहीं होने चाहिए दूसरे फ़िरके या दूसरे मज़हब या दूसरी नस्ल के इंसानों के लिए। तो मेरा ख्याल ये है कि जो एक ह्यूमनाइजेशन का जो प्रोसेस है ना हमारे यहाँ रियासती सतह पे, उसको हम एनहांस करके हम बहुत हद तक इन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। ये तो लॉन्ग टर्म इन्हीं एफर्ट्स हैं जो कि चलते रहेंगे, लेकिन इसके साथ साथ कुछ इमीडिएट एक्शंस भी लिए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पे कानून ये बना दिया जाए कि जो शख्स भी किसी के ऊपर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाता है, अगर वो इल्ज़ाम झूठा साबित हो तो वही इल्ज़ाम उस शख्स पे लगेगा जिसने इल्ज़ाम लगाया। तो इससे लोग बहुत मोहतात हो जाएंगे, वो ये सब नहीं करेंगे। ठीक है। और जो एफआईआर काटने का प्रोसेस है, एफआईआर सिर्फ डीआईजी लेवल का जो बंदा है उसको इख्तियार होना चाहिए कि वो एक प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद फिर एफआईआर काटे। ये ना हो कि वो थाने की सतह पे ये सारा काम हो जाए। ठीक है जी। और तीसरा, मैं जो हमारे क्रिश्चियन बहन भाई हैं उनको कहूँगा कि जो पूरा एक इंटरनेशनल डायस्पोरा है, यानी अमेरिका में भी हैं क्रिश्चियंस, यूरोप में भी हैं, उनको चाहिए कि वो इस मामले को इंटरनेशनल लेवल पे उठाएं, लॉबिंग करें, यूरोपियन यूनियन वालों को अप्रोच करें, अमेरिकन सेनेटर्स हैं, अमेरिकन कांग्रेसमैन हैं, उनको मिलें जाके, उनको बताएं कि यार ये बहुत बड़ा इशू है, इंटरनेशनलाइज करें इस इशू को। तो मेरा ख्याल है ये सारी चीजें बहुत जरूरी हैं। ये एक मल्टी प्रोंग्ड एफर्ट होगा, इंटरनेशनल लेवल पे भी, नेशनल लेवल पे भी, लोकल लेवल पे भी, ये सारा कुछ करने की जरूरत है। तभी सही। जाके इसमें कुछ कमी आएगी और तभी जाके हमारे जो क्रिश्चियन भाई हैं या हिंदू भाई हैं या पारसी हैं या किसी और कम्युनिटी से हैं, उनको प्रोटेक्शन हासिल होगी इस मुल्क में। तो ये सब एक्शंस बहुत जरूरी है। जी अरविंद भाई। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप दिलावे साहिबा। मैं चाहूँगा कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के नाम कोई आप पैगाम दें और साथ में इस मुल्क के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, मुस्लिम्स हैं, उन्हें भी कुछ कहें जाते-जाते, ताकि वो आपकी बातें सुनकर शायद सोचने पर मजबूर हो जाएँ। अ, सबसे पहले तो जो मुसलमान भाई हैं उनसे तो मेरी एक ही दरख्वास्त है कि अपने अमल से अपने दीन को बताएं हमें। मेरी बहुत सारी दोस्तें हैं, बहुत सारे हम रहते ही सारे के सारे मिलके हैं, तो हमारे ज्यादा तो इर्द गिर्द जो है वो मुस्लिम बहन भाई होते हैं। तो मैं उन्हें हमेशा कहती हूँ कि मुझे अगर आपने मुतासिर करना है तो मेरा दीन आपकी जिंदगी में नजर आए, ठीक है, क्योंकि दीन जो है, मुझे आपकी नमाज से फर्क नहीं, मुझे आपके हज रोजे ज़कात से फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके लेन देन से पड़ता है, आपके मिजाज से पड़ता है, आपकी जुबान से पड़ता है, आपके इखलाक से पड़ता है, आपके कंडक्ट से पड़ता है कि आप ऑफिस में अपना टाइम पूरा कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं, आप अपना काम कितनी डेडिकेशन से कर रही हैं। तो आप अपने कंडक्ट से मुझे इम्प्रेस करें। तो ये मेरा सारे मुस्लिम्स को ही है कि अगर आप लोगों ने अपने दीन को फैलाना है, अपने दीन का नाम ऊंचा करना है, तो जैसे बहुत सारी कौमों के नाम हैं कि कोई कहता है चाइनीज बहुत मेहनती हैं, कोई कहता है कि फलानी कौम जो है उन्होंने
बहुत तरक्की की है, फलाने मुल्क में कानून की बड़ा स्ट्रॉन्ग है कानून, तो इस तरह कोई ये भी कहे कि मुसलमान जो हैं वो बहुत अच्छे लोग हैं, मुसलमानों से अच्छी कोई कौम ही नहीं है, तो उसमें आप लोगों को एफर्ट करने की ज़रूरत है, तो वो ज़रूर करें। बाकी क्रिश्चियंस के साथ जो मेरा पैगाम है वो ये है कि जब आप लोगों ने पिस के मरना है, और कभी ब्लास्फेमी में मरना है, कभी फोर्स्ड कन्वर्जन में मरना है, कभी आपकी जायदादें लूटी जानी है, कभी आपके घरों को आग लगनी है, तो हिम्मत करें। और जो क्रिश्चियन लीडरशिप है, जो है ही नहीं है, मैंने कल एक पोस्ट भी लगाई थी कि वो शराबें पी के एयर कंडीशन कमरों में सो रहे हैं और डेफ एंड डम्ब हैं, उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि क्या हो रहा है। उनको भी स्टेट की सपोर्ट चाहिए है, उनको भी अपनी कुर्सी चाहिए, तो खुदारा बाहर निकलें। आप लोगों के पास एक फोरम है, आप लोगों के पास ताकत है, आप लोगों के पास इन्फ्लुएंस है, उसको यूज करें और रिक्वेस्ट करें गवर्नमेंट से। अगर आपकी गवर्नमेंट नहीं सुनती है, तो जैसे वसीम साहब ने कहा, इस चीज को पूरी दुनिया अब एक इकट्ठी हो गई है, ठीक है, हर बात हर मुल्क में पता होती है, तो आप लोग अपनी आवाजें उठाएं। मैं बिल्कुल इस हक में नहीं हूं कि आप जो है वो आंख का जवाब आंख और दांत का जवाब दांत से दें, पत्थर उठा लें, लेकिन आप अपनी जुबान तो खोलें, आप बातचीत तो करें, आप टेबल पे तो बैठे एक पे, आप अपने इख्तलाफात को छोड़ें और अपनी कौम के लिए इकट्ठे हों। तो मेरा जो है ये अपनी कौम से बात मुझे करनी थी, और ये मुसलमानों से तो खैर मैं डायरेक्ट भी उन्हें यही बताती हूँ कि प्लीज अगर मुझे अपने दीन की तरफ वापस लाना है, तो मेरे पिछलों ने छोड़ा था अगर दीन, तो मैं भी मेरे अंदर भी वही खून है, मुझे भी डर नहीं लगता, मैं भी आप लोगों की तरफ आ जाऊंगी। तो मुझे वो अपने कंडक्ट से दिखाएं कि मैं इस्लामी मुल्कों की ईमानदारी की मिसाल दे सकूं, मैं इस्लामी मुल्कों के सुकून की मिसाल दे सकूं, मैं इस्लामी मुल्कों की एक दूसरे आपस में उनकी जो दोस्ती है उसी की मिसाल दे सकूं। आपस में भी नहीं इनकी बनती, तो क्या है ये? सही। आखिर में मैं ये कहूंगा कि ये जो प्रॉब्लम है ब्लास्फेमी का, ये जो लॉ है और इसके जो आवाम के ऊपर, मुआशरे के ऊपर जो असरात पड़ रहे हैं, हिंदुस्तान का जो पंजाब है वो भी अब इसकी चपेट में आ गया है। हमारे यहाँ पर भी एक दो ऐसे इंसिडेंट्स हो गए हैं जहाँ पे लोगों को मॉब ने लिंच कर दिया हो। तो हमें भी इसके ऊपर ठीक उसी तरह से सोचना होगा और ये देखना होगा कि हमारे हमसाए मुल्क में इस पूरे के पूरे इस लॉ के चलते और मुआशरे के ऊपर इसके क्या असर पड़े हैं और सोसाइटी किस हद तक वहाँ पे डिवाइडेड हो गई है। आखिर में पाकिस्तान के अवाम से मैं ये कहूँगा, एक सवाल छोड़े जा रहा हूँ, शायद आप अपने आप से पूछें कि पाकिस्तान बनाने का मकसद ये था कि आप इस बड़े सगीर में, इस हिंदुस्तान में आप एक माइनॉरिटी थे। तो जो मुल्क इसी बात के लिए वजूद में आया हो कि वहाँ पे माइनॉरिटीज़ को, उन्हें डर था कि शायद इस मुत्तहिदा हिंदुस्तान में हम मुसलमान जो हैं, हमें हमारी जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं होगा, इसलिए हमें एक अलहदा मुल्क चाहिए। कम से कम उस मुल्क में, उन मुसलमानों के बीच में रहने वाली जो माइनॉरिटीज़ हैं, आप उन्हें तो तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करें, वरना फिर आपके इस अलहदा मुल्क बनाने का भी क्या फ़ायदा? और आपके पास क्या मॉरल राइट रह जाता है कि आप किसी से सवाल करें कि जी फ़लस्तीन में ये हो रहा है, यहाँ वो हो रहा है, ये वो। आप खुदारा ये देखें कि जहाँ पर आप 98% हैं, आप क्या कर रहे हैं अपनी माइनॉरिटीज़ के साथ। उसके बाद हम फ़लस्तीन में भी जाएँगे और जहाँ कहीं और भी जाना चाहें आप, वहाँ भी जा सकते हैं। आज दिलावेश साहिबा, वसीम साहब, आपने वक़्त दिया, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। आपसे फिर बात होगी। खुदा हाफ़िज़। थैंक यू। अल्लाह हाफिज, खुदा हाफिज।